रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत से दुआ आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं रिहाना नज़र, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अच्छा जी, शबीरा और ज़हीरा जो है ना वो जेल से बाहर आ चुके हैं और जो आए, जहाँ गए, जिस प्रोटोकॉल के साथ उनको ले जाया गया, जिस फ़्लैट में, जिस लग्जरी फ़्लैट में उनको रखा गया, वो तमाम मालूमात मैं आपको पहले दे चुकी हूँ। किसने रखा, किसकी गाड़ियाँ थी, किसके मेहमान थे, वो सारे जवाब आज मैं दूँगी। अच्छा जी, और इन्होंने आने के बाद शब्बीर साहब ने दोबारा से अपनी रीत बरकरार रखी और दोबारा से इंटरव्यू का सिलसिला जैसे वो पहले दिया करते थे वो देना शुरू कर दिया है। ठीक है, अब तो लुक भी ज़रा चेंज कर लिए, भाई सुधारे की टोपी भी पहन ली है, लाल टोपी। नए लुक के साथ उन्होंने एक इंटरव्यू रिकॉर्ड कराया और उस इंटरव्यू के अंदर बहुत सारे ऐसे इंकशाफ थे, ऐसी चीज़ें थी जो कि सवालिया निशान बना देती है हमारी पुलिस को, हमारी जेल की इंतज़ामिया को और हमारे इदारों को, कि ये एक मुजरिम, एक मुलजिम जो अभी रिहा नहीं हुआ, जो ज़मानत पर बाहर है और उसकी भी बड़ी कड़ी शराइत के साथ वो ज़मानत पर रिहा है, उसके बावजूद वो इस तरह का इंटरव्यू दे रहा है और जिसके अंदर खुले ज़बान के साथ जो है वो कानून की धज्जियाँ उतारा जा रहा है, उसमें उठाई जा रही है। ये बड़ी सवाल तलब बातें हैं, इसके जवाब कौन देगा, ये हम इंशाअल्लाह किसी से पूछेंगे, किसी ऐसे बंदे से ज़रूर पूछेंगे जो कानून और ये सारे मामलात को देखते हैं। अच्छा जी, पहला सवाल ये था आप लोगों की तरफ से कि उस बंदे का नाम बताएं। काफ़ी चैनल्स पर शायद आपने सुन भी लिया, मैं अपनी ऑडियंस के लिए बताना चाह रही हूँ कि जिनकी गाड़ियाँ थी वो प्राडो गाड़ियाँ थी और एक काफ़िले की सूरत में इनको ले जाया गया। एक फ़्लैट है और बड़े लग्जरी फ़्लैट है, वहाँ रखा गया। तो जब इसके ऊपर बात की गई सहाफ़ियों की तरफ से तो पुलिस ने बताया कि ये हमारी ही गाड़ियाँ थी और इन्हीं पुलिस वालों ने जो है वो बड़े प्रोटोकॉल के साथ इनको रखा गया। सवाल ये है कि क्या पाकिस्तान के जितने कैदी हैं, जितने मुलजिमान हैं, क्या उनको इसी तरीके से प्रोटोकॉल दिया जाता है? क्या उनको इसी तरीके से जो है वो जेलों से निकलने के बाद जो है वो बड़े फ्लैट में रख के खाने शाने खिलाए जाते, कुकड़ खिलाए जाता है, बड़ा उनको दामाद बनाया जाता है? कि सबके साथ होता ही है? ये तो ख़ास मेहमान है जिनके ख़ास तौर पे ख्याल रखने का कहा गया है। और किससे कहा गया है, कौन कह रहा है, कौन हमारी पुलिस को ये हुक्म दे रहा है कि इनका ख्याल रखा जाए, ख़ास ख्याल रखा जाए, इनकी इज़्ज़त और एहतराम में कोई कमी ना आए, क्योंकि ये हमारे स्पेशल गेस्ट हैं, हमारे स्पेशल मेहमान हैं। इनका जो है ना अपने कराची में जो है वो बहुत ख्याल रखना और वही उसी के मुताबिक जो है ना वो ख्याल भी रखा जा रहा है। अब आ गए इंटरव्यू के ऊपर कि इंटरव्यू क्यों लिया गया और इस इंटरव्यू के अंदर क्या बात कही गई। इंटरव्यू लेने वाले कौन है आपको पता ही, और किसी चैनल को तो इंटरव्यू देते नहीं है। वो इनके घिसे पिटे 2-3 पीले और नीले किस्म के और कसूरी मसूरी हैं और ये 1-2 अदाकार है, उन्हीं के चैनल पर ये लोग आते हैं, उन्हीं के चैनल पर ये इंटरव्यू देते हैं, क्योंकि और तो ये किसी को इस काबिल समझते नहीं कि वो इनका इंटरव्यू ले और आवाम तक इनकी हकीकत पहुँचा सके। वहाँ वो इंटरव्यू लेने वाले नुमा अजीब व गरीब इंसान जो खुद खुद एक सवालिया निशान है कि वो बंदा है क्या, उसी के ऊपर अभी पाकिस्तान में डिबेट है कि बंदी ये है कौन, कहाँ से आया, किधर से आता है, किस बारिश वाले सीज़न में निकलता है, फिर ये रिपोर्ट हो जाता है, फिर बारिश वाले सीज़न में आता है। और ये साहब बड़े जर्नलिस्ट बन गए हैं भाई और बड़े एंकर पर्सन बन के बड़े इंटरव्यू ले रहे हैं। इन्होंने एक बात की, इन्होंने कहा कि जब, अच्छा मैं पूरा मंजर कशी करके बता रही हूँ, जिस तरह से बताया गया ना मैं उसी तरीके से आपको सोच ताकि आपको थोड़ा इन्जॉय भी करें आप साथ। जब ज़हीर और शब्बीर को जेल ले जाया गया, जेल के दरवाज़े खुलते हैं और ये मुजरमान अंदर जाते हैं और जितने भी जेल के कैदी हैं वो सारे प्लेटों में फूल लेके खड़े और वो निछावर करते जाते हैं ज़हीरे और शबीरे के ऊपर। और ज़हीर उनमें से एक कैदी से कहता है कि आप लोगों को कैसे पता चला कि हम आ रहे हैं? तो उन्होंने कहा सर हम आपको यूट्यूब पर और टीवी पर यहाँ पर देखते रहते हैं, यहाँ बड़ी बड़ी स्क्रीन्स लगी हुई हैं, उसमें सिवाय आप लोगों के वीडियो के तो कुछ दिखाया ही नहीं जाता। और यूट्यूब का चैनल, अब ये आप ज़रा गौर तलब बात है कि वो कैदी जानते थे, वो कैदी ज़हरा काज़मी और ज़हीर के पूरे केस को देख रहे थे, बड़े शौक़ से वो सारे कैदी देखते थे, क्योंकि उनके पास कुछ चीज़ें उन्होंने टीवी से ली और बहुत ज़्यादा चीज़ें उन्होंने यूट्यूब से ली। ये ज़रा पॉइंट नोट करें कि यूट्यूब पे देखा उन्होंने, तो यूट्यूब के लिए तो मोबाइल या टैबलेट्स या इस तरह की कोई चीज़ होनी चाहिए, इंटरनेट सर्विस होनी चाहिए, कि उन्होंने यूट्यूब पे देखा, चलो टीवी मान लिया कि चलो कहीं टीवी रखा है। आपको पता होगा कि जो जेल वगैरह में टीवी रखे होते हैं उसके ऊपर ये सहूलियात नहीं होती हैं कि आप उस पर कुछ भी देख रहे हो, उस पर एक वो PTV चल रहा होता है पाकिस्तानी, उसके अलावा कुछ नहीं चलता, ये तो मुझे भी पता है। अब वहाँ पर इन साहब ने जो लंबी लंबी छोड़ी ना, आप इनकी लंबी लंबी सुने और लपेटते जाएँ, वो तो ना लपेटते जाए, फिर ये कहते हैं कि हम मैं करते हैं और हम झूठ कहते हैं। ज़रा मुझे जवाब दे दो, इसका जवाब ज़रूर देना, अच्छा अगर हिम्मत है तो, नहीं तो हम ये तो इसकी तफ्तीश तो करेंगे कि यूट्यूब पर कैदियों ने इनको देखा, टीवी पर इन कैदियों ने इनको देखा। वो सारे कैदी ज़हीर और शब्बीर को जानते थे क्योंकि वो ये सारा कुछ देख चुके थे।
موبائل کہاں سے آئے قیدیوں کے پاس؟ یہ موبائل پر اتنے بے طریق موبائل کا استعمال اگر قیدی کر رہے ہیں جیلوں کے اندر تو یقیناً پھر تو یہ باہر بیٹھے ہوئے سارے لوگوں سے کنیکٹڈ ہے. جو بات کہہ رہے تھے نا اس طرح تو ہماری بھی ترجمانی ہوگی نا. ہم کہتے تھے نا کہ ظہیر شبیرہ جو ہے یہ جیل کے اندر سے فون پر جو ہے وہ سب کو انسٹرکشن دیتے ہیں. جیل کی کارروائیاں تک ان کو سنائی جاتی رہیں کہ یہاں یہ ہو رہا ہے, اب یہ کہا, یہ سب کچھ جو چل رہا تھا. یہ بڑی غور طلب بات ہے کہ یہ سارے قیدیوں کے پاس موبائل تھے اور یہ سب قیدی یوٹیوب دیکھ رہے تھے. یہ تہلکہ خیز چیز تھی. اچھا جی, اب کیا ہوتا ہے؟ یہ سارے ان کا پروٹوکول دیا جاتا ہے, ان کو پھولوں کی سیج پر جو ہے وہ ان کے بیریئر تک لے جایا جاتا ہے, وہاں ان کو شفٹ کیا جاتا ہے. وہاں کوئی نہیں ہوتا, صرف یہ دو حضرات ہوتے ہیں, ظہیر اور شبیرہ. اس کے بعد اب یہاں پر میں نے جو بات کہی تھی وہ انہوں نے کنفرم کر دی. میں نے کیا کہا تھا؟ میں نے کہا تھا نکاح خواہ اور جو نکاح خواہ ہیں اور جو گواہ ہے انہوں نے ان کو جو پسوڑی ڈالی ہوئی تھی, انہوں نے جو ہے نا ان کی صحیح چھتر لگائی ہوئی تھی, کیونکہ ہم تو 4.5 مہینے سے یہاں بیٹھے ہو, تم لوگ مزے اڑا رہے ہو, بریانی جاویدی نہاری ہیں, پائے سڈے یہ سارے کھا رہے ہو, ہم ادھر خواہ کے سٹھڈے کھا رہے ہیں. اب جو ہے وہ گواہ اور جو ہے وہ نکاح خواہ کو بھی اسی بیریئر میں رکھا گیا جس کے اندر ظہیر اور شبیر تھے. اب انہوں نے جب اندر گئے تو انہوں نے وہی عزت افزائی کی جو ان کو کرنا چاہیے تھا. انہوں نے ظہیر کا گریبان پکڑ لیا, پوچھا کہ بھائی تو ہے کون, مجھ پر یہ جھوٹے الزام لگائے کیسے, میرا یہ کیا, جو بھی ان کی گتھم گتھا ہوئی. پھر اس کے بعد فون تو ان کے پاس سب کے پاس تھے, کیونکہ صرف ظہیرے کے پاس فون نہیں, یہاں اس جیل میں سٹی جو بھی جیل ہے اس میں سب کے پاس موبائل ہے. سب یوٹیوب پر صرف اور صرف زہرا کاظمی کا کیس دیکھتے ہیں قیدی, نہ کوئی کرکٹ میچ دیکھتا ہے, نہ کوئی اور ڈرامے شرامے دیکھتا ہے, نہ کوئی اور کوئی چیزیں دیکھتا ہے. اتنے اچھے قیدی ہیں کہ صرف ظہیر کا کیس دیکھنے کے لیے جو ہے نا سب کو یوٹیوب چینل دیے گئے ہیں خاص طور پر. اب یہاں میں نے آپ سے کیا کہا تھا کہ انہوں نے جا کے اس کے سر پھوڑنے کی تیاری کی ہے, ظہیر اور شبیرے کو گریبان سے پکڑ کے ادھر مارا ادھر مارا. اس کے بعد مجبوراً جو ہے انہوں نے فون کیا اپنے اہلکاروں کو کہ بھائی ہمیں خدا کے واسطے یہاں سے نکالا جائے, ان کو نکال دیا ہم نے. اس لیے آپ نے دیکھا کہ سب سے پہلے گواہ اور نکاح خواہ کو باہر نکالا گیا, جو 4.5 مہینے سے نہیں نکل پا رہے تھے, 3.5-4 مہینے سے, وہ فٹافٹ ریلیز کر دیے گئے. اس کے بعد یہ ہوا کیونکہ یہ اتنے مقبول اتنے مشہور لوگ تھے کہ پولیس کو اچھا نہیں لگا کہ اتنے مشہور پاکستان کے سیلیبریٹی ظہیر اور شبیرہ جو ایک فلم کے مین رول, ایک ہیرو ہے اور ایک ویلن ہے, ان دونوں کو اس طرح سے بیریئر میں رکھا. اس لیے ان کو بڑے شان و شوکت کے ساتھ پروٹوکول کے ساتھ ان کو واپس ان کے مقام تک پہنچا دیا. اس کے اندر شبیرے نے اس اینکر پرسن کا بھی شکریہ ادا کیا اور ان کے ساتھ جتنے اینکر پرسن ان کا ساتھ دے رہے تھے ان کا بھی شکریہ ادا کیا, اور ان سے کہا کہ اب تو میں آپ سے کنیکٹڈ ہوں, میرے پاس میرا موبائل ہے. ٹھیک ہے, پہلے وہ کہہ رہے تھے موبائل سب کے پاس تھا, اب یہ کہہ رہے ہیں اب میں باہر آ گیا ہوں, موبائل میرے پاس ہے, اب میں آپ کے ساتھ کنیکٹڈ رہوں گا. جب کہیں گے جیسے کہیں گے میں انٹرویو دینے کے لیے تیار ہوں. میں تو جی ڈان ہوں, میں تو اس پاکستان کا نونحال سا ایک قیدی ہوں جو بڑے مزے سے گھوم رہا ہے. یہاں پر آ گئے ہیں بہت سارے سوال. اس انٹرویو کو دیکھنے کے بعد بہت سارے سوال ہماری جیل کی پولیس کے اوپر اٹھ گئے, ہماری عدالتوں پہ اٹھ گئے کہ یہ اگر مجرمان جس جیل میں ہیں وہاں پر اگر اس طرح بے دریغ موبائل کا استعمال ہو رہا ہے, اس طرح بے دریغ وہاں یوٹیوب اور چیزیں موبائل فون کی سہولیات موجود ہے, انٹرنیٹ کی سہولیات موجود ہے, تو پھر یہ قیدی باہر بیٹھے ہوئے تمام لوگوں سے کنیکٹڈ ہے. تمام جرائم جو ہو رہے ہیں, اتنے بڑے بڑے قیدیوں کو آپ بھلے جیل میں بٹھا لیں, وہ تو باہر کنیکٹڈ ہیں, وہ ہر ایک کے اوپر اپنی دھونس جما کے بیٹھے ہوئے. اسی لیے تو یہ لوگ یہاں سے بیٹھ کے مہدی کاظمی صاحب کو دھمکیاں لگاتے رہے, پولیس کے سامنے بیٹھ کے دھمکیاں لگاتے رہے, ان کو میسیجز کرتے رہے, ان کو ڈراتے رہے کہ آپ ہٹ جاؤ کرو. یہ آپ دیکھو, یہ سوالیہ نشان ہے ہماری پولیس کی کارکردگی کے اوپر, یہ سوالیہ نشان ہے ہماری عدالتوں پر, یہ سوالیہ کہ کس طرح سے یہ مجرمان جو کہ اتنے سنگین جرائم کے اندر ہیں کہ بچیوں کو اغوا, ان کے ساتھ ریپ, ان کو حبس بیجا میں رکھنا, ان کے ماں باپ کو دھمکانا, ان کو تذلیل کرنا, یہ سارے ان کے اوپر جرائم ہیں. اور اس کے باوجود یہ اتنے مزے سے بفخر سے انٹرویو بھی دے رہے ہیں اور لوگوں سے مل بھی رہے. یہ بڑی حیرتناک بات ہے, اور پولیس خود اس کے اندر انوالو ہے. پولیس نے خود کہا کہ ہم لے کر گئے, ہم نے رکھا. یہ بھی بڑی تعجب خیز بات ہے. اس کے سوال کون دے گا یہ ہمیں نہیں پتہ. انشاءاللہ جوابات ہم پوچھیں گے, جو بھی ذمہ دار ہوں گے ان سے جواب پوچھیں گے. آپ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں, آپ کیا رائے رکھتے ہیں؟ یہ جو انٹرویو دیا گیا ہے اس کے اوپر آپ کیا کہیں گے کہ یہ یوٹیوب کی جو دیکھنا یا جیلوں کے اندر یہ ساری چیزیں جو ہو رہی ہیں, اور جس طرح سے ظہیر اور شبیر کو پروٹوکول دیا گیا, جس طرح سے یہ کیا پاکستان کے تمام لوگوں کے ساتھ, تمام قیدیوں کے ساتھ ایسے ہی سلوک ہوتا ہے, اس کے اوپر ضرور آپ نے رائے دینی ہے. اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں. جب تک آپ اپنی رائے کا اظہار نہیں کریں گے ہمیں نہیں پتہ چلے گا کہ ہمارے دیکھنے والے کیا سوچتے ہیں. پازیٹیو اور اچھی بات نیچے کامنٹ میں کیجیے, لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے. اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.